जे कदी इस दौर च ले आइए तो उन्होंने विखाईए टिक टाक वेखो मुसलमानों की गैरत का जनाजा निकल गया सिर्फ व्यू लैन लई असी किन्ने लख लोगों अपने बैडरूम च लै गए। अरे 10 लाख पुत्र होए तो 1 मिलियन होंदा, 1 लाख तो मिलियन होंदा, 10 लाख तो वेखो ना वीडियो इन्हों वेखो जाके किन्ने किन्ने 20 30 40 लाख लोगों अपने बैडरूम च लै गए। उन्होंने तो वेख्या ही नहीं है, यूट्यूब नहीं वेखी, फेसबुक नहीं वेखी, इंस्टाग्राम नहीं वेख्या, इस्लामाबाद बीबियां दा खलो के मेरा जिसम मेरी मर्जी वाला नारा नहीं वेख्या, वो यूनीवर्सिटी के छत ते कुड़ी ते मुंडे नूं सरेआम वाहयाती करदिआं नहीं वेख्या, कज नहीं वेख्या, 100 साल पहले पता नहीं की वेख्या। ते रो के की आख्या, दीन नबी दा वांग यतीमा दर दर तक्के खावे। क्योंकि पुत्र इमाम हुसैन नूं पता सी मेरे नाना जान नूं इस दीन नाल कितना प्यार। काफिर जनाब अबू तालिब कल आया आके कि अबू तालिब असी तुहाडी वजह नाल मुहम्मद नूं कुछ नहीं कह रहे, लेकिन हुण मुहम्मद बहुत अगे वध गया, इन्हां नूं रोको। ठीक है जी। जनाब अबू तालिब ने बुलाया, कहंदे की ना मेरे भतीजे मैं हुण बुढ़ा हो गया, तू अपनी तबलीग। तो हुजूर अगू की फरमाते ने, मेरे चचा अगर है मेरे सज्जे हाथ सूरज तो मेरे खब्बे हाथ चन्न रख देन मैं फिर भी दीन की तबलीग रोकनी। हुसैन पाक को पता सी मेरे नाने नूं दीन नाल कितना प्यार है। हज़रत साहब को खतीबाना जुमला नहीं सी, अल्लाह के रसूल की जुबान मुबारक च निकली गल सी। फरमाया जे सज्जे हाथ सूरज तो खब्बे ते चन्न रख देन मैं फिर भी दीन की तबलीग रोकनी। ऐसे लिए तो पुत्र हुसैन पाक चले गए करबला विच नाने दे दीन वास्ते, नाने तो दीन वास्ते टुर गए। तो फिर मियाँ साहब ने की लिखिया, टाइम पूरा जी, दीन नबी दा वांग यतीमा दर दर तक्के खावे। तक्के खाण दे इन्हां दे, कोई मुँह नहीं देंदा, कोई सिर नहीं देंदा। क्या देखो ना पुत्र, मेरे तो फर्ज से नहीं पगड़ी, एडी गर्मी है, को टोपी लिखी और मैं दुख ना कहना पुत्र, कोई छड़ छड़िया सारा कुछ। अदर साहब तुसी अज छड़िया, अगूए बच्चे पता नहीं की छड्डणगे। अल्लाह सानू चाहिए सी कि असीं अपने बच्चों नूं रंग अल्लाह भाई ना सानू विखाए ना असीं वेखने आ। तुसी मुंडे ही दसदे हो, अदर साहब उस सिख फिल्मां च भी पग ही पा के आंदे जी, सिख फिल्मां च भी मैं वेख्या जी एयरपोर्ट ते असीं डर नाल पग लाई हुंदी है, उन्होंने लाई। मैं कैनेडा वेख्या पग पाई उन्हें, मैं यूके के एयरपोर्ट से वेख्या उन्हें पग पाई है, मैं जर्मनी फ्रैंकफर्ट एयरपोर्ट वेख्या उन्हें पग पाई, मैं हला लाई सी मारे डर दे, उन्हें पग पाई सी, मेरे नाल वड्डी पाई सी उन्हें। फिल्मां च भी पग्गां छड्डियां। अल्लाह उनको पता है कि ये जो हम नाच गाना कर रहे हैं यह साडे गुरु की तालीम, गुरु नानक साहब की तालीम, लेकिन फिर भी गुरु नाल एनी वफा कि फिल्म च भी पग लाई। उम्मत नूं वेखो, जिक्र हुसैन सुनन आए जी सारे, की करिए फिर मेरा कसूर, असीं तुहानूं रोकिया ही नहीं, साडा नहीं कोई कसूर, साडा मेरा काम सी रोकना। ओ पुत्रो ये की करन डे। उसने फिर लिख ही दिया कि मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम है। ठीक है, मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम, उन पे लाखों करोड़ों दुरूद सलामत। किसी को कितना मज़ा आया होगा कि उसने लिख ही दिया, कुछ सवाद ने मिश्री अंदर ते असां खंडा भी चख डिठियां, इन्हां सारियां चीज़ां नालों गल्लां हुजूर दियां मिठियां हैं। तो ये पुत्र बड़ा मीठा है, लेकिन क्योंकि हम इस मीठे से महरूम हैं, और उसकी सबसे बड़ी और पहली वजह ये है कि बेतवजही से पढ़ते हैं, पढ़ रहे हैं देख छात रहे हैं। भाई तू छाती देख ला है, पढ़ रहे हैं लेकिन देख दीवारें रही हैं, सोच कहीं है, दिल कहीं है, तो फिर ऐसे हम मीठे से फिर महरूम रह जाते। इसलिए पुत्र अदब का तकाजा ये है, ये आँखें झुका लो, ये आँखें बंद कर लो, सोच दिल सबको बुलाओ, और फिर जब आप पढ़ेंगे तो फिर आपको खुद दिल लुत्फ आएगा। देखो ना, फिर किसी ने कितना सोना लिखा, करम आज बालाए बाम आ गया है, करम आज बालाए बाम आ गया है कि लब्बे मोहम्मद का नाम आ गया है। ये पुत्र कोई छोटी बात तो नहीं है, लेकिन सिर्फ क्योंकि बेतवजही है। और फिर मैं दुख से कहूँगा कि मेरी कौम को
یہ بھی نہیں آتا حضرت کہ ان کا ذکر کیسے کرنا ہے حضرت، کیونکہ کتابوں میں لکھا ہے کہ جب صحابہ علیہم الرضوان کے سامنے نبی پاک علیہ السلام کا ذکر کیا جاتا تو وہ بے خود ہو کے ایسے جھومتے تھے جیسے درخت ہوا میں جھومتے ہیں حضرت۔ ہمیں یہ بے خودی بھی نہیں میسر ہے حضرت، کوئی ہماری محفلیں کچھ بھی نہیں ہے، لیکن اس میں آپ کا بھی قصور، اس میں قصور میرا بھی ہے۔ آپ نے سیکھا نہیں، میں نے سکھایا نہیں، آپ نے پڑھا نہیں پڑھا، میں آگے گزر گیا حضرت۔ میں نے 1 گھنٹے 1.5 گھنٹے کی تقریر کی، جاؤ بھاڑ میں، نہیں پڑھتے تو نہ پڑھو، حالانکہ میری ڈیوٹی تھی کہ میں آپ کو سکھاتا، آپ کی بھی ڈیوٹی تھی کہ آپ سیکھتے، آپ نے سیکھا نہیں، میں نے، اس لیے آج امت ان چیزوں سے محروم ہے حضرت۔ امت کو جلیبی کا مزہ آتا ہے، امت کو اخروٹ والے حلوے کا مزہ آتا ہے، لیکن ان کا نام لے کے مزہ آتا پتر مزہ آئے تو پھر تھی سارا دن ہے ہی نہ لو، نہیں آتا تو نہیں نہ لیندے، بس کتے کتے پسیاں پسیاں لے لے حضرت، کیونکہ آپ اس مزے سے محروم ہو پتر۔ اگر یہ مزہ آپ کو آئے تو آپ سارا دن یہی نام لو، کیونکہ ہم اس مزے سے محروم ہیں، بس جہاں کہیں پھنس گئے سو پھنس گئے حضرت۔ اس لیے تو پتر دیکھو نا، سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تاریخ کہتی ہے کہ سیدہ پاک ساری رات اللہ کے حضور گزارتی تھی حضرت۔ کچھ لکھنے والوں نے لکھا کہ آپ کا معمول مبارک تھا کہ ہر رات 1000 نوافل ادا فرمایا کرتی۔ آج امت پہ عشاء کی 17 رکعتیں بھی بھاری ہو گئی ہیں، ہمیں بڑھانے کے لیے کوئی پوچھنے نہیں آتا، اگر پوچھنے بھی آئے تو یہ پوچھنے آتے ہیں کہ اگر عشاء کو شارٹ کر کے پڑھنا ہو تو کیسے پڑھیں گے ادھر، لیکن ادھر معمول مبارک کیا تھا، ساری رات۔ اور لکھا ہے جب حضرت بلال پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صدائے فجر بلند کرنی، اللہ اکبر اللہ اکبر، تو پھر رو کے اللہ کی بارگاہ میں عرض کرنی، رب کریم تیری رات ختم بھی ہو گئی، کوئی رات تو اس طرح کی بنا کہ فاطمہ کا سجدہ مکمل ہو جائے ہیں۔ تو پتر ہم محروم ہیں، اللہ بس ہمیں معاف کرے، ہم نے بتایا نہیں، آپ نے پوچھا ہی نہیں ہے، بس اسی طرح وقت گزر گیا حضرت۔ لیکن میاں صاحب نے کہا تھا، رات پوے تے بے دردان نیند پیاری آوے، ہم بے دردے ہیں، سارے اسی انتظار میں ہیں، بس مصباحی صاحب ویکھو کتوں تک لے کے جاندے نے۔ پہلی گل لیٹ آئے نے، 11:15 تقریر شروع کی تھی، پتہ نہیں کدوں مکان گے تو بجا کے اسی سوئی حضرت۔ رات پوے تے بے دردان نیند پیاری آوے، او درد مندانو یاد سجن دی پئی ستیاں آن جگاوے۔ لیکن پتر ہم بے درد، اللہ معاف کرے، ہم سارے بے درد اکٹھے ہوئے ہیں، لیکن بات پھر وہی ہے، کسی نے پوچھا ہی نہیں ہے۔ اللہ پتر میری ابھی مجھے 5-6 سال ہوئے ہیں اترے ہوئے، حکیم صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کم و بیش 100 سال عمر پائی ہے حضرت۔ 20 سال نکال دو، 80 بچے جو جوانی کے تھے، اور بڑی کم عمری میں آپ مسند پہ بیٹھے۔ 2013 میں آپ کا وصال ہے، 8، 9، 10، 11، 12 میں نے دیکھا ہے اکثر آپ کی آنکھوں میں آنسو گرا کرتے تھے اور فرمایا کرتے تھے 100 سال ہو گئے سانو دکان پایا، لیکن جڑا سودا لے کے بیٹھے ہیں کدی کسی نے منگے ہی نہیں ہے، کدی کسی نے منگے ہی نہیں، بلکہ ایک سید صاحب ہیں، ایسے سید بھی اب تھوڑے ہی رہ گئے ہیں حضرت، یہ قصور کی طرف نا بڑی شفقت فرماتے ہیں۔ تو میں سفر پہ تھا تو تھوڑا وقت تھا تو میں چلا گیا شاہ صاحب کی زیارت کے لیے، آل رسول ہیں جی، تو پتہ نہیں شاہ صاحب نے کیمرے میں دیکھ لیا یا کسی نے بتا دیا، شاہ صاحب باہر تشریف لائے، ماتھا چوما، سینے سے لگا کے نہ تو رو پڑے، بس اتنا ہی کہا چنگا ہوا یہاں آ گئے، تو رو پڑے۔ اب مجھے نہیں پتا شاہ صاحب کیوں رو رہے ہیں، لیکن کو 1.5 کو 2.5 میرے بھی اتھرو گری گئے، خیر لے گئے، لنگر عطا فرمایا، میں نے لنگر کھا لیا۔ بعد میں بے وقوف میں پھر پوچھ بیٹھا، میں شاہ جی کیوں روئے ہو؟ پھر رو پے حضرت۔ مجھے فرمانے لگے مصباحی صاحب آج ایک بندہ میرے پاس نا آٹے کا پیڑا لے کے آ گیا، مجھے کہتا ہے شاہ جی دم کر دو۔ میں نے اسے پوچھا مدعا کیا ہے، کیا مسئلہ ہے کہ دم کر دوں؟ تو بات تو بے شرمی کی ہے لیکن کیا کروں حضرت، تو کہنے لگا شاہ جی مجھ نہیں ملن رہی تو دم کر دے۔ پھر رو پڑے حضرت، کیونکہ اس دفعہ مجھے بھی ان کا درد پتا تھا، اس لیے میں بھی رویا ساتھ،
اور فرمانے لگے کی پیڑا ویلا تے برا وقت آیا خانقاہ تے جتھے کدی لوگ رب نو ملن لی آندے ہوندے سن لوگ اتنے مجھا ملان واسطے آندے نے پیر اسی کام کے لیے نہیں رہ گئے کدی کوئی بندہ بننے لی کسی پیر صاحب کل گئے ہوئے نہیں پیر ہے نا کماں لئی نے مجھ دودھ بتا دے تے ویزا لگ جائے تے پلاٹ مل جان تے پیسے آ جان تے لاٹری لگ جائے اب کیا حضرت جی آپ نے پوچھا نہیں اور ہم نے بھی بتایا ہی نہیں ہے اور آج دیکھ لو امت کدھر کھڑی ہے حضرت جی لیکن حضرت جی اخیر لیول پہ ہیں میرا پتر روز کا کام میں 4 تقریریں اس سے پہلے کر کے آیا ہوں حضرت اور ہم اسپیشلی جو خطیب اور نقیب ہیں نا وہ جب ہم جذباتی ہوئے ہوتے ہیں نا تو پھر بڑے عجیب و غریب کام کرتے ہیں مثلا تقریباً محفل سے پوچھ لیتے ہیں وہ جڑا جڑا حسینی ہے ہاتھ کھلارو حالانکہ یہ سوال بالکل اسی طرح ہیں جیسے مولوی صاحب نماز پڑھا کے نمازیوں سے پوچھیں میں جڑا جڑا مسلمان ہے ہاتھ کھلارو وہ بھائی مسلمان نے تو نماز پڑھنا آئے نہیں وہ بھائی یہ سارے حسینی ہیں تو اتنی گرمی میں آئے بیٹھے ہیں بھائی اور کسی کو کیا مصیبت پڑی ہے یہ سارے حسین کے لیے بیٹھے ہیں رضی اللہ تعالیٰ میرے امام پاک کہ بھائی کوئی آئے گا ہمیں امام حسین امام علی مقام کی کوئی باتیں بتائے گا یہ اتنی گرمی میں اور کیوں بیٹھے ہیں یار سارا یہ کوئی پوچھنے والا سوال ہے سارے اللہ کے فضل سے حسینی ہیں تو ہم پوچھ لیتے ہیں تو میں نے بہرحال آج تک نہیں کبھی پوچھا حضرت تو وہ جو پوچھتے ہیں تو اکثر میں بھی کبھی کبھی اسٹیج پہ ہوتا ہوں تو پھر میں دیکھتا ہوں کہ یار شاید میری قوم میں سے کسی کا ضمیر زندہ اور وہ اس کو جھنجھوڑے لیکن کوئی سارے ہتھ کلار چڑھ دیں پھر میں حیران ہوتا ہوں سارے حسینی چلو میں آپ سے سوال کرتا ہوں حضرت صاحب بے نمازی حسینی ہو سکتا ہے ہاتھ تے سارے کلار چڑھ دے جھوٹا حسینی ہو سکتا ہے ہاتھ تے سارے کلار چڑھ دے حضور تو فرما رہے ہیں من غشا فلیس منا جنہیں دھوکہ دیتا وہ ساڈے چوں نہیں تو حسینی بنے ہیں دھوکہ دے دے کے لیکن یہ ہمارا قصور ہے لیکن پتر کیونکہ میں نے پہلے 5 لاکھ لیا ہے تو پھر میں نے آپ کو ایسی باتیں تو نہیں نہ بتانی کیونکہ یہ گلاں دسیاں تو تھی گڈی تک جاندے ہیں 2.5 کم از کم میرے کو کھول لینا واپس حضرت کیونکہ تینوں 5 لاکھ تو ایس کام نہیں دیتا سی تو سانوں کی بنا کے چلنا ہے وہ پتر وہ پلیوں دے کے تسی بیڑا گرک کرواندے ہو اپنا لیکن کیونکہ میں اس پہ زیادہ نہیں بول سکتا کیمرہ لگا ہے پیٹی بھائی نے سارے انہیں کہنا مس بھائی صاحب تسی ساڈے ٹھڈ وچ بہ گئے ہو کی کریے جائیے تو جائیے کتے ادھر کہڑے کوچ چھال ماریے جا کے ادھر وہ جڑا تسی دیندے ہو نا دے کے بیڑا گرک کرواندے ہو حالا پتر یاد رکھنا میرا کام آپ کو حسینی ہونے کا سرٹیفکیٹ دینا نہیں ہے میری ڈیوٹی ہے آپ کو حسینیت سکھانا لیکن ہم کیا کرتے ہیں وہ 5 لاکھ لیا ہے نہ تمہیں حسینی آخیا تو 2.5 لاکھ تسی ایتے کھو لینا تو باقی 2.5 تسی اورے کھو لینا جا کے کی کریے پیسے لے نے جھوٹ مارنے پیندے نے لیکن حضرت جی وہ پیسے نہیں لے وہ میں کولے لے نے جڑے میری کور چ مینوں ساڑن گے جا کے چھوٹا جرم ہے حضرت جی لوگوں کو گمراہ کرنا وہ ہم کر رہے ہیں بیٹا 75-76 سال ہو گئے ہیں حسین سنتے سناتے مجھے سچ دسو اگے گئے ہو کہ پیچھے گئے ہو بندہ حسین سنے سنائے تو پیچھے جائے پھر بندہ آگے ہی جاتا ہے آپ حسین سنائے ہی نہیں ہم نے کسی پانی سے تو پتر ہم آج تک آگے گئے ہی نہیں کوئی پانی سنا رہے ہیں آپ کو ادھر اتنے قوم کھلا رہی ہے ادھر یہی ساری دی ساری لیکن پتر کیونکہ کیمرے لگے ہیں کیمرہ نہ لگا ہو تو میں بھی آپ کو بڑا کچھ سناؤں مجھے کیا ضرورت ہے اپنے آپ بیل مجھے مار حضرت وہ الیکشن تو پہلے میں نہیں کہہ چھڑیا ہی ووٹ پاکستان دئی بریانی میرے کو کھا لی میں اجے تک بریانی بھگتن ڈیا حضرت مینوں کی لوڑ بلے شاہ جی بندہ جان چھڑا گیا سچ آکھاں تے پانبڑ بلدے جس کے علاقوں میں مرید تھے میں کلا بندہ آیا حضرت میں بھی ویلنے چ باندھ دواں جا کے مجھے کیا لوڑ ہے یہاں تو آپ نے کچھ کرنا کرانا ہو نا یہ دیکھو نا یہاں تک کھڑے ہیں یہ ادھر سے نکر سے نعرہ لگا تھا چلو ہونی پھر ایک تڑے منہ پھر انہوں نے آخی فتوا دیتا نعرہ حیدری اچھا منو اے دسو اے علی کون ہے ظالمو تو ہم تے حضرت علی دا نام ہی سیدھا لینا آندا ہے دو مجھے جواب یہ علی کون ہے من کنت مولاہ فہذا علی مولا ہے علی کون ہے حضرت یہ میرا قصور ہے جس نے آپ کو کبھی روکا ہی نہیں ہے وہ بشرمو حضرت علی دا نام بگاڑ دے لگا نا علی کا نعرہ بتاؤ کون ہے علی من کنت مولاہ فہذا علی مولا علی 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 کون ہے میرا قصور ہے میں نہیں روکتا لیکن بھائی 5 لاکھ لے نے تانوں روکیا ہدے تسی اتنے کھول لینے نے اگے تسی اتنے کھول لینے قوم کو حضرت علی کا نام نہیں لینا آتا کون ہے علی بھائی بتاؤ اگر میں غلط ہوں تو اٹھ کے بولو کہ بھائی وہ فلانا علی ہے حضرت صاحب بولو نا اٹھ کے یہ گھوڑا یہ میدان حضرت جی اگر میں غلط کہہ رہا ہوں میں جھوٹ کہہ رہا ہوں نہیں نعرہ علی کا لگتا حضرت علی پاک کا نام بگاڑتے ہو تم شرم نہیں آتی حضرت کون ہے علی بتاؤ مجھے
हुजूर ने तो जिनके लिए फरमाया था वो अली हैं, अली हैं, अली हैं, इली कोई भी नहीं है हजरत जी। मैं हैरान रह गया हूँ हजरत जी, लेकिन मैंने कहा चलो अभी नहीं इनको रोकूंगा, गुफ्तगू में फिर इनसे पूछूंगा पुत्र मुझे दसो है इली कौन है भाई। हजरत साहब इस कदर सुत्ती कौम है हम, ये पुत्र सारे देख लेना जाके, पेप्सी नहीं, स्प्राइट, कोका कोला और फंटा, ये तीनों एक की फैमिली है हजरत जी। ये मरिंडा होगी तीसरी, ठीक है जी। आप उसके ऊपर जो रैपर लगा है ना, आप कभी उसको पढ़िएगा हजरत जी, उसके ऊपर जो पता लिखा है ना, वो लिखा है सैयद मरातब अली रोड, सैयद मरातब। तो हजरत जी पेप्सी कोक या स्प्राइट की बोतल पी के तो की उन्होंने फ्रेम करा के लाते हो, कितने सुटते हो? काम तो पुत्र किया ही कोई नहीं ना सी है, बस चुप पली है हजरत जी। इन बच्चों बेचारों को हमने कुछ नहीं बताया, नाम नहीं हजरत अली पाक का लेना आता, इली इली पे करते हैं हजरत, पता नहीं कौन है हजरत। वाहुवल अलीयुल अज़ीम, एक वो अली ते को अली हजरत जी, वो दोनों ही अली हैं हजरत। इली इसलिए पुत्र जितने मेरे बच्चे काके बैठे पुत्र इली का नारा कभी नहीं मार। इली कौन है पुत्र? मैं अभी भी प्यार से आपसे पूछता हूँ, अगर है आपके ज़हन में मेरी बात का कोई जवाब तो मुझे उठ के दो कि नहीं भाई मिसबाई साहब वो फलाना है इली। भाई वो अली हैं यार, सैयदा कायनात के शोहर हैं, हुजूर के भाई हैं, हसन हुसैन के बाबा हैं, मेरे मुर्शिद पाक हैं, अली हैं पुत्र। वो कभी इली का नारा नहीं मार। नाराए हैदरी, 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 ये अली पाक हैं। तो होता क्या है, सारी की सारी कौम पूछो तो सारे ही, किसी का ज़मीर उसको अंदर से नहीं झंझोड़ता। तू कड़े मुंह नाथ खिला रहे हो, तू किस तरह हुसैन पुत्र? हुसैनियत वो छोटी PhD है, PhD। हाँ पुत्र, हजरत हुसैन का रास्ता रुखसत का रास्ता नहीं है, अजीमत का रास्ता, अजीमत का रास्ता, सख्त तरीन रास्ता है हुसैन पाक का रास्ता। पूरी कौम ही हुसैनी बनी। और चलो मैं सिर्फ एक बात कर देता हूँ, याद रखना पुत्र, मरे यजीद पे लान तान करके चले जाने का नाम हुसैनियत नहीं है। हुसैनियत नाम है जिंदा यजीद को ललकारने का। और पुत्र अगर मैं देखूं तो फिर मेरे पाकिस्तान में कोई हुसैनी अरे सब केड़ा है, यजीद भी है, शिमर भी है, हजरत जी केड़ा ललकार है हजरत जी। हजरत जी कमों पेश पाकिस्तान की 25 करोड़, चलो जी मैं 1 करोड़ निकालता हूँ, उनमें अल्लाह वो 1 करोड़ बनते नहीं है, लेकिन चलो मैंने 1 करोड़ निकाले, लेकिन 24 करोड़ मुसलमान हजरत जी। आप किसी वहाबी से भी पूछेंगे ना, इनकार वो भी नहीं करेगा, वो भी कहेगा मैं भी हुसैनी। अगर वो हुसैन पाक का इनकार करे तो ईमान कैसे बचाएगा अपना हजरत। अगर आप किसी देवबंदी से पूछेंगे इनकार वो भी नहीं करेगा, वो भी कहेगा मैं हूँ। अगर हुसैन पाक का इनकार करे तो ईमान कैसे बचाएगा अपना हजरत, फिर तो बचता ही कुछ नहीं पीछे हजरत। हुजूर फरमा रहे हैं हुसैन मिन्नी वाना मिनल हुसैन, अल्लाह के हुजूर दुआ कर रहे हैं या अल्लाह मैं हुसैन से प्यार करता हूँ, तू भी हुसैन से प्यार। जो हुसैन से प्यार करे तो उससे भी प्यार कर, जो हुसैन से बुग़्ज़ रखे तो उससे भी बुग़्ज़ रख कर। अगर ये कहेगा कि मैं नहीं, तो बचता कुछ नहीं है हजरत। 24 करोड़ हुसैनी पाकिस्तान में बस रहे हैं। इन 24 करोड़ हुसैनियों के सामने एक एक करके हजरत जी पाकिस्तान का सारा कुछ बिक गया। कोई बोले सड़कां विक गई, एयरपोर्ट विक गए, मोटरवे विक गई, वापडा विक गई, उन्हें स्कूल लगे ने विकण हजरत जी, PI एयरलाइन लगी है विकण हजरत जी। तो फिर मैं कैसे मान लूँ कि यहाँ हुसैनी है कोई हजरत। अगर कोई हुसैनी होता तो वो ज़रूर बोलता एक ही लगे हो करना यार, 90,000 ਧੀਆਂ ਦੀ इज्जत लुटी सी फिर मेरा पाकिस्तान बनया सी, कई लख शहादतां होईयां सन फिर मेरा पाकिस्तान बनया सी। तुसीं कौन हुंदे हो इहनूं वेचण वाले? कोई नहीं बोलिया। सबील पियो तो लंगर खाओ तो घर जाओ। मैं बिल्कुल नहीं मेरे पुत्र। हजरत साहब अगर सबील लगा देना, अगर लंगर पका के खा लेना, खिला देना हुसैनियत होती तो फिर हुसैन कभी करबला ना जाते। 6 माह नाना पाक के मिज़ार पे लंगर पकते, 6 माह बाबा अली के मिज़ार पे लंगर पकते हजरत। उससे भी कोई सोनी जगह है लंगर पकाने के लिए। नाना जान थे, नाना जान के बिल्कुल सामने बिल्कुल करीब अम्मा पाक थी, अम्मा पाक के बिल्कुल करीब भाई हसन पाक थे। मक्का चले जाते, वहां नानी खतीजा पाक का मिज़ार मुबारक था,
नजफ शरीफ आ जाते, वहां बाबा अली का मज़ार था हजरत। 6 माह उधर गुजारते, 3 माह उधर गुजारते, 3 माह उधर गुजारते, उधर लंगर पकते। लेकिन करबला में आके बता दिया, ऐ उम्मत हमेशा याद रखना, मरे यजीद को लान तान करके चले जाने का नाम हुसैनियत, सिर्फ सबील लगा लेने, सिर्फ लंगर पका लेने का नाम हुसैनियत, हुसैनियत नाम है जिंदा यजीद को ललकारने का। और पाकिस्तान के हालात बताते हैं, कहते बस पुत्र मैं इधर इतना ही कहूँगा, मैं इससे आगे नहीं जाऊँगा। दिल के फफोले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चराग से। ये पुत्र याद रखियो पाकिस्तानियों, जड़ियां 90,000 धीआं आ रही सन, रस्ते च हिंदुओं ने रख लियां, सिखा ने रख लियां, तेरा भी गलमा उन्होंने फड़ना तो मेरा भी फड़ना उन्होंने। जालमो जिहा ही पाकिस्तान न करना ये तो सानू असीस तक उलट वाइयां। इसलिए पुत्र अल्लाह मुझे तौफीक दे कि मैं आपको हुसैनियत सिखाऊं, और अल्लाह आपको तौफीक दे कि आप हुसैनियत सीखो। साडा पुत्र बड़ा कसूर है, असी पैसे भी वल लए ने लेकिन दसिया कख भी नहीं, थानू पानी से आगे जाने ही नहीं दिया। हला पानी भी वो, प्यास भी वो जिसको उन्होंने खुद इख्तियार किया। पुत्र केड़ा मां ने जम्या जड़ा इमाम हुसैन पाक ते पानी बंद करे? कोई जमया मां ने? कोई नहीं जमया। अगर मेरे इमाम पाक की मर्जी होती पानी पीने की तो पुत्र फिर रोक सकता कोई नहीं था। वो पुत्र वो एड़ी रगड़ देते कहीं नीचे से, कहीं फुरात जारी हो जानी थी सारी। मैं तो कहता हूँ पुत्र वो 10,000 या 20,000 या 30,000 जितने हज़ार थे उनकी औकात क्या है। मैं कहता हूँ उस वक्त रूए ज़मीन पे जितने काफिर बस रहे थे सारे बुला लिए जाते, भाई आज इमाम आली मुकाम इमाम हुसैन नू पानी पीन देना, और इमाम हुसैन फरमाते मैं आज तुम्हें पानी पी के दिखाऊंगा, तो फिर बता मैं देखता हूँ मेरे इमाम को रोकता कौन है। बल्कि पुत्र मेरा ईमान मेरा वज ये कहता है, वो अपने जोम में खड़े थे जी पानी बंद कर दिया है, वो नहर फुरात वो भी मिन्नतें करती होगी, इमाम इनकी क्या औकात, ये आले रसूल पे पानी बंद करे। और आपके तो जोड़े जन्नत से आया करते थे, आपकी तो चक्की रुक जाती तो जिब्रील चक्की चलाने आ जाया करते थे, आपको तो झूला रुक जाता तो जिब्रील को अल्लाह झूला झूलाने भेज दिया करते। इमाम हसन हुसैन आपस में कुश्ती लड़ रहे हैं, फेवरेट तरीन खेल अरब शरीफ का दर जी कुश्ती लड़ रहे हैं, पास नाना जान बैठे हैं, सैयदा कायनात उस वक़्त हाज़िर खिदमत है अपने बाबा जान की बारगाह में, लेकिन देख क्या रही हैं कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम हज़रत हसन पाक को कुश्ती के दाव बता रहे हैं, हसन ऐसे पकड़ो, हसन इधर से पकड़ो, हसन ऐसे करो। सैयदा कायनात मंजर देख रही हैं, हुसैन छोटे हैं हसन बड़े हैं। अल्लाह के रसूल को तो चाहिए था कि इमाम हुसैन को दाव बताते, उनका मदद करते, उनकी मुआवनत करते, लेकिन दाव आप हज़रत इमाम हसन को बता रहे हैं जो बड़े हैं। आखिर सैयदा पाक अर्ज़ करती हैं बाबा जान हुसैन छोटे हैं आप उनको बताएं, हसन बड़े हैं आप उनको बता रहे हैं। फरमाया मेरी शहजादी हसन को इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हुसैन को जबरील बता रहे हैं। आए आए तो पुत्र फिर उन्होंने पानी को बंद कर सकते, तवज्जो ही नहीं की पुत्र पानी की तरफ। ये देखो ना हजरत जी, हम 2024 के कमज़ोर तरीन ईमान वाले लोग हैं। ये हमने पिछले को 3-4 साल जून जुलाई के रोज़े रखे हैं। हज़रत साहब गर्मी के रोज़े में सबसे औखा तरीन वज़ू असर का वज़ू है। 3:20 ते रोज़ा बंद होया है और 5:30 ते असर दी जान होने लगी। कम अज़ कम 13 घंटे गुजर चुके हैं प्यासे, 13 घंटे गुजर चुके हैं प्यासे, सब तो औखा वज़ू। लेकिन 2024 के कमज़ोर तरीन ईमान वाले भी उस इम्तिहान में पास होते हैं। क्या है, कुल्ली के लिए 3 बार मुंह में पानी लेके जाते हैं, लेकिन वो पानी नीचे जाने देते, मुंह च रख के थले जान देंदे। क्यों? आज मेरी अल्लाह की मर्जी नहीं, आज मेरी अल्लाह की मर्जी मुंह च रख के थले जान देंदे। क्यों? मेरी अल्लाह की मर्जी नहीं है। और जो ज़्यादा तकवे वाले हैं वो क्या करते हैं, वुज़ू करके ना बाद में भी थू थू करेंगे ताकि तरी भी मुंह में ना रहे, तरी भी नीचे ना जाए। तो मैं कहता हूँ 2024 वाले आ तू मुँह च रख के थले ना जान दें तो फिर मेरे हुसैन की शान की होएगी। फिर तू क्या लोगों को सुनाता है और क्या लोगों को बताता है तू यारा, तू मुँह च रख के थले नहीं जान देता यारा। 2024 वाला है तू, वो हुसैन थे यारा। अल्लाह के रसूल के मुबारक कंधों पे उन्होंने सवारियां की। अल्लाह के रसूल ने इमाम हुसैन को अपने लुआबे दहन की घुट्टी दी।
جن کو گھٹی اللہ کے رسول اپنے تھوک مبارک کی دیں ان کو پیاس لگ سکتی ہے؟ جن کو حضور اپنی زبان چسوائیں ان کو پیاس کمزور کر سکتی ہے؟ بلکہ میں کہتا ہوں نیل منتیں کرتا، فرات منتیں کر، نہر فرات، امام اشارہ کر دو میں قدم چومنے آ جاتا ہوں. اور ہر بار میرے امام آگے سے مسکرا کے فرماتے ہوں گے جے وہ میرے دکھ وچ راضی میں سکھ نو چولہے پاواں. تو منہ چ رکھ کے اندر نہیں جان دینا تو امام حسین پاک کے لیے تو لوگوں کو کیسی کیسی باتیں سناتا یارا. بتاؤ ان کے بارے میں بھی. اور پھر حضرت جی سچ بولے آتے عارف کھڑی رومی ہے کشمیر نے بولے حضرت، انہوں نے کیا کہا؟ طاقت ہندیاں زور نہ لایا. پتر امام حسین کی طاقت کو یہ مولوی سلیمان کیا بیان کر سکتا ہے حضرت؟ اس وقت میدان کرب و بلا میں خاندان نبوت میں جو سب سے کم عمر تھے، ٹھیک ہے جی، وہ تھے امام علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت. کچھ نے کہا کہ عمر مبارک 6 ماہ تھی، کچھ نے کہا کہ ولادت ہی میدان کربلا میں ہوئی تھی. 6 ماہ کے تھے یا ادھر ہی ولادت ہوئی. پھر بھی سب سے کم عمر، تصرف، فضل، طاقت، کرامت میں امام علی ہے. لیکن حضرت صاحب لکھے آئے کہ وہ دن جو خاندان نبوت نے میدان کربلا میں گزارے، امام علی اصغر کو کسی نے زمین پہ لٹایا یا کسی کی گود میں رہے یا کسی کی بازوؤں میں رہے، زمین پہ لٹایا نہیں. اور کیوں نہیں لٹایا؟ اس لیے نہیں لٹایا کہ کہیں یہ نہ ہو ان کو زمین پہ لٹائیں، یہ زمین پہ ایڑی رگڑیں نیچے سے پانی نہ نکل آئے. کیونکہ آج طاقت نہیں وکھانی، اجے وکھانا ہے کہ رب دی رضا تے راضی کیویں رہی دا حضرت جی. پھر میاں صاحب کیا کہتے ہیں؟ طاقت ہندیاں زور نہ لایا. میں پتر آپ سے پوچھتا ہوں، اگر جنت سے جوڑے آ سکتے ہیں تو پانی نہیں آ سکتا؟ اگر جنت سے جوڑے آ سکتے ہیں تو پانی نہیں آ سکتا تھا؟ آ سکتا تھا. لیکن کی طاقت ہندیاں زور نہ لایا. صرف پتر صرف پتہ نہیں کیا کیا ہم نے بلنڈر مار دیے درانے جی. علی اصغر نو چکیا تو جا کے انہوں نے آکھیا جی سامنے سے او توبہ کر، او توبہ کر، او توبہ کر، او خدا کا خوف. وہ جو اپنے رب سے پانی نہیں مانگ رہا وہ جا کے یزیدیوں سے پانی مانگے. وہ یار کو بات کر کو تھوڑی ساری. حضرت صاحب جو اپنے رب کو نہیں کہہ رہے، میرے سونے محبوب فرماتے ہیں اللہ کے کچھ ولی اس طرح کے ہیں اگر وہ کسی چیز کی قسم کھائیں تو اللہ ان کی قسم کو پورا ضرور کرتا ہے. اسی مبارک خاندان میں چلتے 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 قصور میں ایک لیٹا ہوا ہے ایک شیر جن کو آپ بابا بلے شاہ کے نام سے جانتے ہیں. بابا بلے شاہ کا کلم ورد میں آتا ہے اور وہ کیا کہتے ہیں؟ او دا عشق ہلورے دیندا اے. یہ بلے شاہ کا دعویٰ ہے. بلے شاہ کہتا ہے او دا عشق ہلورے دیندا اے جے میں کہنا یار کریندا ہے. بلے شاہ کا دعویٰ ہے کہ میں جو کہوں میرا یار کرتا ہے. ایک بار امام حسین صرف دل مبارک میں یہ خیال رکھ کے کہ ربا پانی پیج، اللہ کی قسم ہے اٹھا لیتے چہرہ آسمان کی طرف، اللہ نے سارے دروازے کھول دینے تھے. جو اللہ سے پانی نہیں مانگ رہا تو کیسی باتیں بچوں کو سناتا پھرتا ہے؟ یزیدیوں سے پانی مانگنے چلے گئے، یزیدیوں سے پانی مانگنے چلے گئے. تجھے ذرا نہیں کوئی تیرے دل کو ہاتھ پڑا تو غیرت امام پہ کیا بات کرنے جا رہا ہے؟ حضرت صاحب جی منگنا سی تھے اپنے اللہ کو منگ دے، اپنے نانا جان کو پکارتے، اپنی اماں پاک کو روحانی طور پہ پکارتے، اپنے بابا علی کو روحانی طور پہ پکارتے، اپنے بھائی حسن مجتبیٰ کو روحانی طور پہ پکارتے. لیکن طاقت ہندیاں زور نہ لایا تے بیٹھے مل رضائیں. طاقت ہندیاں زور نہ لایا تے بیٹھے مل رضائیں. پانی باج پیاسے ٹر گئے تے دین دنی دے سائیں. پتر تو بڑی شان بچہ، میری اتنی اوقات ہی نہیں کہ میں ان کو بیان کروں جا کے. میں جب لاہور پڑھتا تھا نا حضرت صاحب
تو میرے استاد تھے, میں ان سے اپنی ہینڈ رائٹنگ ٹھیک کرنے جایا کرتا تھا. ان کی نا پریس تھی, تب یہ کمپیوٹر والا معاملہ نہیں ہوتا تھا. 2002 کی بات ہے, آج تو کم و بیش 22 سال پہلے. 1.5 سال جی مجھے ہو گیا ان کے پاس جاتے نا, اور 1.5 سال میں مجھے یہ نہیں پتہ چلا کہ حضرت بے اولاد ہے. میں نے اتنا راضی برضا بندہ کبھی نہیں دیکھا. 1.5 سال کا ساتھ, لیکن مجھے نہیں پتہ چلا کہ حضرت بے اولاد ہے. ٹھیک ہے, حضور غوث پاک کے بڑے عاشق تھے, اس لیے اپنی گلی کا نام انہوں نے رکھ لیا ہوتا کوچہ غوثیہ. ٹھیک ہے جی, تاکہ جب بھی نام میرے سامنے کو لے میرے غوث پاک کا لے. بڑی 11ویں بڑے شوق سے دلاتے, ویسے ہر مہینے 11ویں ہوندی, لیکن وڈی 11ویں وڈی ہوندی سی. وڈی 11ویں سی, اسی آپے پریس چوک کے نا تے سائڈاں تے رکھے. بڑی سونی محفل ہوئی. حضرت کے ایک دوست تھے تو ان کے پیر صاحب بھی نا ان کی دوست کی دعوت پہ محفل میں آ گئے حضرت. ٹھیک ہے جی, محفل کی پہلی نشست ختم ہو گئی, دوسری شروع ہوئی حضرت. اب دوسری بھی ختم ہونے والی تھی, اب دعا کی باری آئی. دعا کے لیے ظاہر ہے پیر صاحب کو کہنا تھا, انہوں نے نا دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے. تو جب انہوں نے ہاتھ اٹھائے نا تو قادری صاحب کے دوست اپنے پیر صاحب کو کہتے ہیں, پیر صاحب قادری صاحب کی شادی کو اتنے سال ہو گئے ہیں اور یہ اولاد کی دولت سے محروم ہے. مجھے اس دن پہلے دن پتہ چلا, اور وہ بھی ان سے نہیں, کسی کی زبان سے. میں نے اتنا راضی برضا بندہ دیکھا نہیں ہے. ہم نے تو حضرت سمجھا نا کہ جڑی زبان ہے نا منہ ہے گلے جگوے کرن لئی حضرت, ہر وقت روتے ہیں حضرت. گرمی آئی ہے پھر رو. حالا پتر جولائی بھی گرمی, اگست بھی گرمی, ستمبر بھی گرمی. گرمی کیتیاں جانا تے کوئی نہیں. لکھائی اپنے نامہ مال جی جننے کے گلے لکھوا سکنا حضرت. پتر گرمی یہ چپ کر رب دے رنگ ویخ. بھاجی تک زوری تے نہیں نہ آئی ہے کہ کوئی زور لا کے آ گئی, اللہ نے کہا نہیں جانا, تے نے کہا نہیں میں چلی ہوں. بھائی اللہ دی مرضی نہ آئی, بندے کا کام ہے رب کی رضا. چلو ایک دو باری منہ چوں نکل گیا بھائی بڑی گرمی ہے, باقی چپ کرو دے رنگ ویکھو دے یارا. لیکن حضرت صاحب مینوں نہیں جے پتا کہ اسی راضی کہڑے حال چ. گرمی ہے نا بڑا ٹپن ڈے دے اسی, سردی آنی ہے تو پھر ٹپنا اسی حضرت. یا نا کوئی سردیاں کوئی خوش ہو جائیں گے, نہیں سردی سی کہو بوڑھی سردی ہے. اچھا دسمبر آ جائے گا, تمہیں پتہ بدل گئے نے, موسم ڈسٹرب ہو گئے نے سارے برے عمالاں دی وجہ نال. دسمبر آ جائے گا, ہر بندہ شروع ہو جائے گا یار سردی دسمبر تو دھند ہی نہیں پہن ڈی. اچھا دھند پی جائے گی تو پھر رون گے. وہ جی ٹھنڈ ہی نہیں آن ڈی, ٹھنڈ آئے گی تو پھر رون گے. اچھا جی بارش ہی نہیں پہن ڈی, پھر رون گے. بارش آئے گی تو پھر رون گے. میری سمجھ سے باہر ہے کہ ہم کس حال پہ راضی ہیں. اللہ پتر یاد رکھیو, حدیث پاک دا مفہوم ہے, بروز قیامت سب سے زیادہ لوگ اپنی زبان کی وجہ سے پکڑے جائیں گے. سب سے زیادہ لوگ اپنی زبان کی وجہ سے پکڑے جائیں گے. کسی نے ایویں نہیں کہا تھا پہلے تول لو پھر بولو, لیکن ان کی یہ صرف بولو ہی بولو. حضرت وہ لکھا ایک بزرگ تھے تو بیٹھے تھے تو بارش شروع ہو گئی, بس زبان پھسل گئی حضرت, اتنا ہی نکل گیا منہ سے. وہ یہ کہڑے ویلے دی بارش ہے. ایک اللہ نے فرشتہ اتھے بایا, ایک اللہ نے اتھے بایا, کیونکہ اعتراض کیا گیا تھا. اس لیے اس فرشتے نے لکھا, جب بزرگوں کا انتقال ہوا نا کسی کو خواب میں ملے, جس کو خواب میں ملے اس نے پوچھا بھائی کی بنی. اللہ پاک نے میرے پیران کی دیتا, انہوں نے کہا دیتا دوتا چھڑو, کو سارے مرید رل مل کے کو محفل کرواؤ, دعا کرو میں معافی ہو جائے. انہوں نے کہا حضرت تسی یہ کہہ رہے ہو؟ فرمایا وہ کی. فرمایا میں ایک دن بیٹھا تھا تو بارش آ گئی, زبان سے بس اتنا ہی نکل گیا بھائی ایک کیڑے ویلے دی بارش. فرمایا اب اللہ روز اپنی بارگاہ میں کھڑا کر کے مجھے پوچھتے ہیں بندے 10 بارش دا صحیح ویلا کیڑا ہے. بندے حضرت 10 مینوں کہ بارش دا صحیح ویلا کیڑا ہے. اس لیے حضرت جی بڑا دھیان رکھیے. بات پھر وہی ہے حضرت جی, ساڈا کام سی تربیت کرنا, اسی وہ کیتی. اسی تانوں حضرت جی چور رستے دسے نے, تو رستہ بھی ٹھیک کوئی نہیں. اسی تانوں چور رستے دسے نے حضرت جی, رستہ بھی ٹھیک ہو. حضرت صاحب حضرت مولا میرے مرشد مولا علی پاک نماز لی کھلوندے تے رنگ مبارک پیلا ہو جاندہ. اس نے عرض کی تھی مولا ہے کی, فرماندے ویخدہ نہیں کڈے وڈے دربار چ حاضری دا ویلا آ گیا. کڈے وڈے دربار چ اسی پتر نے بچیاں نو علی پاک دسے ہی نہیں ہے. اللہ دی قسم میں ڈنڈی نہ ماری ہوندی ہے, سارے بچے نمازی ہونے سن. پتر میں کہا کیوں تانوں سوال کر لگا, ادب چ رہیو,
जे कोई तराज होए कर सकते मैं जवाब दे के जावांगा। हज़रत अली पाक दी विलादत ते पैदाइश कित्थे वे? खाना काबा, अल्लाह दे घर च मस्जिद, वड्डी मस्जिद, सारी मस्जिदां दी सरदार मस्जिद, सारी मस्जिदां दी मां मस्जिद, सारिया मस्जिदां तू शाना वाली मस्जिद पुत्र, जिस मस्जिद वाल सारा ही मुँह करके असीं नमाज पढ़ने। हज़रत अली पाक दी पैदाइश कित्थे वे? मस्जिद, अल्लाह दे घर च। ते शहादत कित्थे वे? शहादत कित्थे वे? हाँ, अली पाक आए भी अल्लाह दे घर, अली पाक गए भी। हज़रत मेरे अली पाक फजर दी नमाज ली खलोते नहीं, और कुर्बान जावा मेरे अली पाक दी नमाज उत्तों ऐसी महवीयत मुबारक पिंडली च या तीर या नेज़ा लग गया। सुन करने वाली पुत्र दवाई कोई भी नहीं आई कि सुन करके लत ते कढ़ लईए, जे छेड़न ते तकलीफ होए पुत्र। ज़ाहिर बशरी तकाजे ने पुत्र जिसम दे, छेड़न ते हज़रत अली पाक ने फरमाया जो मैं नमाज च खलोवांगा तो कढ़ लईओ। हज़रत अली पाक नमाज च खलोते, अल्लाह दे खौफ नाल अल्लाह दी मुहब्बत जिसम मुबारक नरम पै गया, उन्होंने खिंच लिया। हज़रत अली पाक नूं पता ही नहीं, नमाज खत्म करके पूछा खिंच लिया? उन्हें कहा हज़रत की दूंदा? फरमाया मैनू तो पता ही कोई नहीं लगा। मेरे अली पाक असी डंडी मारी है ता सारे सब पुत्र देखो ना, काले कपड़े इन्होंने हज़रत अली दे प्यार च पाए ने, लेकिन काले कपड़े दसे, नमाज दसी, इन्होंने नहीं दसिया पुत्र अली नूं इन्ना प्यार मस्जिद नाल। अली आए मस्जिद च, अली गए पुत्र, मैं तां ही दसिया ना पुत्र असी ते तुसीं पाए ने ना। ते जे कदी इंज मस्जिद ते नमाज भी दसी हुंदी तुसीं नमाजी होना सी। ऐ मेरा कसूर है पुत्रा। अली पाक आए भी मस्जिद, अली पाक गए भी, तो फिर पुत्र इत्थों पता लगा जिहड़ा अली वाला होएगा वो मस्जिद वाला भी, जिहड़ा मस्जिद वाला नहीं होएगा वो अली वाला। हाँ पता हो नहीं सकता पुत्र। जे कोई गल है मैं क्या प्यार नाल उठ के पूछो मैं जवाब देंगा पुत्र। इन्ना प्यार पुत्र मस्जिद ना, तू मैं कदी मस्जिद का मुँह नहीं वेख्या तो हथ फट खिलार दिने मैं अली वाला, तू कि तू अली वाला? तू सड़क वाला कह, तू ग्राउंड वाला कह, तू गली वाला कह अपने आप, तू अली वाला किस तरह हो गया? जिहड़ा अली वाला होएगा मस्जिद वाला। हज़रत अली पाक फजर पढ़ा रहे ने मेरे अली पाक, मन कुंतु मौलाहू फहाज़ा अली। शान ऐनी असी सारे जन्नत दियां दुआवां करने हैं, लेकिन मेरे सोहने महबूब ने फरमाया मेरे अली तेनू रब ने इन्नी शान दी है, जन्नत तेरा इंतजार करन रही आएगा। मुश्ताक है जन्नत हज़रत अली पाक दी, जन्नत हज़रत अली पाक दी मुश्ताक है। असी दुआवां करने हैं या अल्लाह, लेकिन जन्नत हज़रत अली दी मुश्ताक है। और अब्दुल रहमान इब्ने मलजम सी ना, उहदे दिल च हज़रत अली पाक दा इन्ना बुग़्ज़ सी उस कमीने इंसान दे कि उन्हें अपने खंजर नूं कई बार गर्म करके ना ते अग च ठंडा कीता सी। अगर हज़रत अली पाक दी शहादत ज़रब ना होए तो फिर जहर की वजह नाल शहादत हुई। हज़रत अली पाक नमाज पढ़ा रहे हैं, पहले ही मेहराब च छुप के बैठा था, उठा और उन्हें हज़रत अली पाक दे सरे मुबारक ते वार किया। और लिखा पुत्र वो वार इन्ना क सख्त सी कि वदा खंजर हज़रत अली पाक दे सरे मुबारक नूं कटदा कटदा कन पट्टी तक आया। कन पट्टी तक हज़रत एडा कारी वार सी उदा। लेकिन की पढ़ाते हैं? नमाज पढ़ाते हैं। कित्थे वे नमाज? कित्थे नमाज? ताड़ा नहीं कुछ। इमाम हुसैन पुत्र फिर उन्होंने दे शहजादे सन। करबला च भी कोई नमाज गई? हर पुत्र ताड़े भी पखे लवाए ने, ताड़े लिए पुत्र थले कलीन पवाए, बाहर वुदू करनी ठंडा। हज़रत साहब कोई मेरे हुसैन पाक जी भी नमाज पढ़े, वो पढ़ सकता हुई नमाज। उधर पुत्र हज़रत अली अकबर दा जिसमें मुबारक पिया, इधर भाई हसन की आखिरी निशानी इमाम कासिम दा जिसमें मुबारक पिया है, एक पासे भाई हज़रत अब्बास अलमदार दा जिसमें मुबारक पिया है, एक पासे हज़रत जी सब तो छोटे शहजादे इमाम अली असगर दा जिसमें मुबारक पिया है, और हज़रत अली पाक हज़रत इमाम हुसैन उन्हें सारे अज खलो के तो नमाज पढ़न डे ने। शहादत हज़रत जी सजदे विच जांदियां जवानों को सबक दे गए, हुसैन सजदे वाला है, हुसैन सजदे वाला है। हुसैन सबक दे गए पुत्र, सजदे च सिर कटवाया। हज़रत उम्मत नूं दस गए कि पुत्रो कुर्बानी मैं सजदे ले दी जाए।
सजदा बचा के रखियो, मर जाइयो लेकिन सजदा जाए। अच्छा, इसलिए तो मैं कहता हूँ यार मुझे बताओ तो सही, सारा कुछ है वे सजदा किथे वे सजदा, सारा कुछ है वे कुरान किथे। मैं पुत्र तानू बच्चियां नू सवाल करना, कोई नसीब जाग पैन राती इमाम हुसैन इमाम अली मुकाम रदी अल्लाह तआला अन्हु दी ज़ियारत हो जाए, इमाम पाक ख्वाब ची फरमान ओए साडे नाल प्यार दा दावा करना लिया, ओ कुरान जिहड़ा सी नेज़े ते पढ़िया सी खोल ते सानू जरा उत्तों वेख के सूरत ताहा ही सुना छड़, सानू सूरा है तो मैनू पता है हज़रत जी उम्मत का जवाब सुनान की गल तो बाद च मैं उत्थे बैठे सोची पै जाना है, मैं इमाम साहब नू किवें अर्ज करा, इमाम साहब तुसीं सुनान दीयां गल्लां करदे हो, मैनू तो इन्ना भी नहीं पता सूरत ताहा है किहड़े बारे च। ये उम्मत का हाल है, कसूर ताड़ा भी ते कसूर बर्बाद गुलिस्तां करने को बस एक ही उल्लू काफ़ी था, हर शाख पे उल्लू बैठे हैं, अंजाम गुलिस्तां क्या होगा। हज़रत साहब बुजुर्ग बैठे थे ने, मैं भी कोई एडा पुराना बाबा नहीं, हज़रत जी 41 साल मेरी उम्र, 3 अगस्त 1984 वड्डिओ को एडी को खुशी ना दसन वाली गल नहीं, लेकिन सिर्फ बच्चों इन्हों के ज़मीर झंझोड़न वास्ते सिर्फ इन्हों दसन लगा। वाला साहब वाबड़ा च मुलाजम सन, नलका भी साढ़े घर आया सी उस दौर च 92-93 में जो किते किते नलका होंदा सी, वो टीवी भी साढ़े घर आया सी, कोई खुशी वाली गल तो नहीं। बहरहाल वालदा साहब ने की करना, राती वेड़े च पानी तरौंकना तो टीवी चुक के ना तो असीं वेड़े च लैना, तो मल्ले दे बच्चियां बुच्चियां ने आना तो वेख के तो घर टुर जाना। लेकिन पुत्र जिस दिन मरम दा चंद लभना, इन्ना अदब सी मुहर्रम शरीफ था, मेरे वाले साहब ने की करना, टीवी चुकना पेटी च रख छड़ना, दूजा काम की करना कि तय ना होए मैं जावां तो पेटी चू कढ़ के ला लवे, वाला साहब ने थले खलो के तीने की तार खिंच छड़नी। इन्ना अदब सी पुत्र, कदी ए हुजूर दी आले पाक दे दिन आ गए ने, टीवी लगेगा पुत्र, PTV चलता है सी, लेकिन PTV च भी इन्नी जरूरत नहीं सी कि कोई ड्रामा विखा जाए, सिर्फ बयान चलते सन, क्योंकि आले तुशई भी ने नूए चलते सन तो नातां चलदियां सन, उदों इन्ने बयान होंदे नहीं सन। टिकटॉक ते तुसीं इन्ने बयान सुनते नहीं सो, यूट्यूब ते तुसीं इन्ने बयान सुनते नहीं सो, हज़रत जी इंस्टाग्राम ते तुसीं इन्ने बयान सुनते, लेकिन इन्ना अदब हुंदा सी हज़रत जी मुहर्रमा दा। अज सारा कुछ है वे, दसो अदब है वे कीता किसी टीवी चैनल ने ड्रामे ड्रूमे में कोई फाशी कोई वाहियाती बंद। हज़रत साहब फिर अगे तो नहीं ना गए, असी होना तो चाहिए सी, अदब होर वधदा हज़रत, लेकिन दिन ब दिन प्रोग्राम तो हो रहे हैं, फिर तब क्यों कट गया, क्यों असी पानी तो अगे जान देता नहीं जान, इन्होंने बेचारे को ही सुनाया सी। थोड़ा जि अगे जाते तो सब्र हुसैन, थोड़ा जि और अगे जाते तो इस्तकामत हुसैन, थोड़ा जि और अगे जाते शुजाअत हुसैन। पुत्र 30,000 लिखिया किताबों में, मेरे इमाम हुसैन बिल्कुल कल्ले, मेरे इमाम हुसैन बिल्कुल, लेकिन अल्लाह और अल्लाह के रसूल दे शेर दा शेर इस तरह लड़िया। तारीख कहती है 33 जख्म आपके जिस्म मुबारक पे सिर्फ नेज़ों के थे, 40 जख्म आपके जिस्म मुबारक पे सिर्फ तलवारों के थे। आपका जो पैराहन मुबारक था, मुबारक लिबास, लिखा उसमें 140 मोहरियां, 140 सुराख तीर लगने की वजह से हुए थे। इस कदर हज़रत जी दलेरी से लड़े वो हैं जी। लेकिन हमने भाई करबला को इस तरह बयान करो कि इन बच्चों में जोशे जहाद आए, इनको बताओ वो कैसे लड़े, ना उनको ये बताओ कि वो भी रो रहा था और वो भी रो रहा था और वो भी रो रहा था। हज़रत इनको बताओ वो कैसे लड़े। 33 जख्म पुत्र मेरे इमाम पाक ने खलो के खादे, हज़रत 40 जख्म मेरे इमाम पाक ने खड़े होकर तलवारों के खाए। हज़रत 140 तीर मेरे इमाम हुसैन के जिस्म मुबारक पे बरसाए गए। हज़रत खड़े रहे, खड़े रहे, खड़े रहे। फिर आगे जाके तारीख इमाम अबू नुआइम हिलियतुल औलिया, इमाम ज़ैनुल आबिदीन को बेड़ियां पड़ी हैं। हज़रत वो एक बुजुर्ग थे, रास्ते में काफिला रुका, वो देख के ना इमाम ज़ैनुल आबिदीन को रो पड़े।
انہیں پوچھا کیوں رونے ہیں؟ کالے رسول کو بیڑیاں ڈلیاں، رو نا۔ امام ابو نعیم حلیۃ الاولیاء، میرے امام نے پکڑ کے نا بیڑیوں کو جھٹکا دیا۔ تاریخ کہتی ہے امام ابو نعیم اپنے وقت کا بہت بڑا محدث، وہ کہتا ہے امام کی ساری بیڑیاں کھل کے نیچے گر گئیں، فرمایا اے ہم اللہ کی رضا پہ راضی ہیں، باقی کون ہے آل رسول کو بیڑیاں ڈالنے والا؟ حضرت بات پھر وہی ہے، طاقت ہوندیاں زور۔ پتر ہاتھ جوڑ کے جے حسینیت سکھو یارا، اور میرے لیے بھی دعا کرو میں حسینیت سکھاواں تانوں۔ حضرت صاحب بڑی لوڑ جے۔ حضرت صاحب اسی کی میں بولاں، کیمرہ لگا دا ہے، اسی بڑا ہی غلط کیتا جی۔ قوم اللہ پتر باہر ایک وڈا محاذ کھلدا پیا ساڈے لئی، یہودی جرمنی وچ ریلیاں کٹ دینے پہ، ہتھاں 'چ کارڈ چکے نے، کارڈاں تے لکھیا کہ یہ خیبر واز یور لاسٹ چانس۔ انہاں نوں اج بھی خیبر دی پیڑ گئی، اور وہ دعویٰ کی کردے نے کہ اسی تہاڈے کولوں خیبر واپس۔ میرے ایک دوست ہیں وہ جرمنی میں گئے حضرت، کوئی کانفرنس تھی حضرت، پی آئی ڈی اسکالر ہیں حضرت، وہ کہتے ہیں جی میں نے اپنی سپیچ کر لی، وقفہ آیا بیچ میں، کہتے ہیں ہم بیٹھ کے نا کافی پی رہے تھے، میرے ٹیبل پہ 2 بندے اور آ گئے حضرت، تعارف ہوا، وہ بت پرست تھے، میں مسلمان تھا۔ وہ کہتے ہوتے ہوتے میں جتنی کیمرے میں بات آگے پیچھے کر سکتا ہوں، ہوتے ہوتے بات یہاں تک آئی، وہ اتنے جذباتی ہو گئے کہ ان کے منہ سے نکل گیا، وہ کہنے لگے ہم نے تم سے بیت اللہ واپس۔ وہ پتر آ نہیں گئے دبئی تک، کو دبئی تک آ گئے نا، دنیا کا سب سے بڑا مندر بن گیا نا دبئی میں، آ گئے نا وہ دبئی تک حضرت، اس کے منہ سے نکل گیا۔ انہیں کہہ رہی اسی تاڑے کلو بیت اللہ خانہ کعبہ شریف وہ لینا کیوں ہے؟ وہ کہتا بھائی تمہاری کتابوں میں لکھا ہے 360 بت پڑے ہوئے تھے، نبی پاک علیہ السلام کے مبارک کندھوں پہ کھڑے ہو کے حضرت علی شیر خدا نے وہ بت توڑے تھے حضرت، مگر تمہاری کتابوں میں لکھا ہے کہ 360 بت وہ ساڈا ہے، تاڑا مدینہ پاک ہے جہاں محمد علیہ السلام مدفون ہے، اتھے جاؤ، ایتھے کی کرنا آندے ہو؟ اور ہم نے تم سے وہ کہندے نے خیبر لینا ہے، وہ کہندے نے خانہ، تو ساڑے حال ویکھو حضرت، ساڑے حال ویکھو حضرت۔ اس لیے پتر ضرورت ہے کہ حسینیت سیکھی جائے اور حسینیت سکھائی جائے۔ تسی سکھو تو اللہ میں نو توفیق دے کہ میں حسینیت پتر صبر کا نام ہے۔ اور حضرت صاحب جب میری قوم نو حسینیت سکھائی گئی ہوں نا، حضرت جی محفل دے اینڈ تے لنگر ہے ویکھ لئی اینڈ تے کی ہونا ہے حضرت جی، کدی انہوں نے حسینیت سکھائی گئی ہوں حضرت، انہوں نے کدی انج نہیں سی کرنا ہے، دسے ہی نہیں حسینی، چولاں دے ایک شاپر لی انہوں نے ہوں ایک دوجے نو تکے مارنے نے حضرت، ادھر لڑ بھی پے حضرت۔ میں ہر محفل پتر تکلیف ہوندی ہے نا، بچے وہ ویکھو دنیا کتنے تک ٹر گئی، سانو کھان دا طریقہ نہیں آیا اس طرح، نہ حسین دا لینے ہیں، تیرا نہیں قصور میرا ہے پتر، جنہیں دسے ہی نہیں ہے، چولاں دے ایک شاپر لی لڑنے ہیں، اور حسین دے نانا، حسین دے بابا، حسین دی ماں اما پاک خندق کھودی جان ڈی، سیابی آئے آ کے کپڑا چوک کے بخایا، حضور ویکھو میں ٹھڈ تے پتھر بن کے تے خندق کھودنا پیا، سونے محبوب نے چوک کے بہایا، فرمایا تو ایک بنے اسی 2 بنے، ہائے ہائے انہی محفل دے اینڈ تے اسی چولاں دے کے شاپر لئی، دنیا کتھوں کتھے ٹر گئی ہے، صرف کی ہے وہ حسین نو پڑھ کے گئے جی پتر، انہاں کل پڑھن دی کی ہے انہاں کل کچھ، انجیل تحریف، بائبل تحریف، زبور تحریف، قرآن ہی ہے جڑا الف تو لے کے یہ تک بالکل سارا ٹھیک، حسین پاک نو پڑھ کے پتر وہ اتنے چمانی چڑھ گئے جی، حسین دے نانا پاک نو پڑھ کے او ترقیاں کر گئے حضرت، اور اسی پتر قوم نو ایتھے بٹھا کے پتہ نہیں کی سنا دے رہے حضرت، کہاں سے کہاں چلے گئے۔ میں یہ ربیع الاول شریف میں نے پھر جانا ہے باہر حضرت جی، اور پھر دکھیا دیا دل واپس لے کے آنا ہے حضرت صاحب۔ میں سفر تے نا یورپ جی گیا، ایک علاقہ آیا، تاڑا ٹیبل کو تھوڑا جہا چھوٹا ہونا ہے، تھوڑا جہا ذرا بڑا لا لو، شیشیاں پئیاں ٹیبل تے نا، بندہ کوئی نہیں، پھر اگے گئے ایک اور ٹیبل آیا، شیشیاں پئیاں، بندہ کوئی بھی، میں جانے نے پوچھا میں پترا کی ہے؟ انہیں کہا حضرت صاحب روٹی کمان آئے ہیں، پہلی باری تھاڑے نال اس پاسے آئے ہیں، سانوں کی پتہ کی ہے؟ میں ہوں جڑا کو ٹیبل آیا تے گڈی روک لئیو، پھر ٹیبل آیا سی گڈی روک لئی، جا کے ویکھیا تے حضرت جی
शहद दियां शीशियां पा दी पैकिंग, अद्धा किलो की पैकिंग तो किलो की पैकिंग, बंदा कोई भी नहीं। टेबल उत्ते एक कार्ड पिया दा, उहदे ते लिखिया पाइया की कीमत है वे, अद्धा किलो की कीमत है वे, किलो की कीमत है वे, ए मेरा अकाउंट नंबर है, तिन्ना चो जिहड़ा भी लोग है मेरे अकाउंट च पैसे। सिर फड़ लिया, ओए मौलवी सुलेमान, इत्थे कोई शहादत इमाम हुसैन पाक कॉन्फ्रेंस हुंदी, इत्थे कोई मौला अली मुश्किल कुशा दा दिन मनाया जाता नहीं, इत्थे कोई मिलादे मुस्तफा की महफल हुंदी, ए कोई 4 जुम्मे पढ़ते, ए कोई 2 ईदां ते 1.5 घंटे का बयान करते, इत्थे कोई इमाम हसन मुश्तबा कॉन्फ्रेंस हुंदी, इत्थे कोई योम सिद्दीक अकबर मनाया जाता। लेकिन कौम कित्थे तक पहुँच गई, बगैर दुकानदार तू दुकानां चलन डईयां ने। तो पुत्र असी सारा कुछ कर करा के अज भी कित्थे खलोते हैं, गर्मी है बाहर, जे किसी ने मुसाफिरां ते राहगीरां दे पीण लई पानी रखिया है तो उहदे उत्ते जिहड़ा कूलर है ना, कूलर दे उत्ते जिहड़ा गिलास है ना, जिहड़ा सिर्फ 15 रुपए का आंदा है, असी उन्होंने भी संगली मारी है उत्थे बगैर दुकानदार तू, और असी 15 रुपए के गिलास तू संगली भी लवा सके। वजह हुसैन दसे ही नहीं, हुसैन पाक दसे होंदे पता नहीं मेरी कौम कित्थे हुंदी है। ये देखो ना, मैं आखिरी गल करके टाइम मेरा पूरा होने लगा, फिर कभी अल्लाह वेला ले आए, फिर गल्लां दे तू अगे वधावांगे। कत्ले हुसैन असल में मरगे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के। फिर मैं कहूँगा पुत्र शख्सियत परस्ती च ना जाइयो, ये गल है तो पूछियो, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के। इमाम हुसैन इमाम अली मुकाम ने 72 कुर्बानियाँ दे के नाना पाक दा दीन, और याद रखियो पुत्र 72 कोई आम नहीं समझे, 72 उस वेले दे खासुल खास सन। बल्कि मैं कहूँगा मेरे पास अल्फाज का ज़ख़ीरा बड़ा कम है, जे पुत्र थानू कोई समझा लिया इस तू चंगा लफज मिरकल हुंदा होएगा उन्हां लई, मिरकल नहीं। मैं एक तालिबे इल्म, मैं नहीं कहांगा पुत्र वो 72 24 कैरेट सोना सन, जोड़े 72 सन ना वो 24 कैरेट सोना सन सारे। लेकिन की ये दीन वास्ते 72 कुर्बान भाई बाजरागढ़ी वाले हो, चलो बाजरागढ़ी कह लें, सच दसियो पुत्र वो जिस दीन वास्ते 72 एडे सोहने कुर्बान हुए, वो पुत्र कभी देखिया किते नज़र आया होए? क्यों भी जवानों बच्चे हो मेरे, वेख्या कदी किते? कदी मैं आपे नहीं वेख्या, 41-42 साल मेरी उम्र हो, किसी विआह ते नहीं वेख्या, कैंट नहीं कदी लब्भा, कदी रंगपुरे नहीं वेख्या, कदी सरदार बेगम अस्पताल नहीं लब्भा, किसी यूनिवर्सिटी नहीं लब्भा, किसी कॉलेज नहीं लब्भा। फिर के हजरत मैं पाकिस्तान फिर छड़िया, मैनू किते लब्भा, पिंडी नहीं वेख्या, इस्लामाबाद नहीं वेख्या, लाहौर नहीं वेख्या, कराची नहीं वेख्या, हैदराबाद नहीं वेख्या, सखर नहीं वेख्या, मरदान नहीं वेख्या, नौशहरे नहीं वेख्या, एबटाबाद गया नहीं वेख्या, मुजफ्फराबाद गया नहीं वेख्या, गिलगत गया नहीं वेख्या, स्कर्दू गया नहीं, शकरगढ़ गया, नारोवाल गया, पत्तों की गया, काड़े गया नहीं वेखे। मेरा सवाल है हजरत, जिस दीन वास्ते कुर्बानी हुई किथे वे यार? सबील भी लगी, लंगर भी वंड कता, लेकिन कुर्बानी तो दीन लई हुई सी, दीन किथे? दीन किथे वे पुत्र? फिर किसी बाबे ने मैंने जवाब दिता, उन्हें कहा मौलवी सुलेमान तू 2024 च रोन डे हैं, असी तो 1924 भी लभदे रहे हैं, सानू कोई नहीं लभा है। मियाँ मोहम्मद बख्श साहब का शेर है, 100 साल पुराना, पता नहीं की वेख्या होएगा जी उन्होंने अपने दौर च। जे कभी इस दौर च ले आइए तो उन्होंने विखाइए टिक टाक, वेखो मुसलमानों की गैरत का जनाजा निकल गया, सिर्फ व्यू लैन लई असी किन्ने लख लोगों को अपने बैडरूम च लै गए। 10 लाख पुत्र होए तो 1 मिलियन हुंदा, 1 लाख तो मिलियन हुंदा, 10 लाख तो वेखो ना, वीडियो इन्हों वेखो जाके किन्ने किन्ने 20-20, 30-30, 40-40 लाख लोगों अपने बैडरूम च लै गए। उन्होंने तो वेख्या ही नहीं, ये है यूट्यूब नहीं वेखी, फेसबुक नहीं वेखी, इंस्टाग्राम नहीं वेख्या, इस्लामाबाद बीबियां दा खलो के मेरा जिसम मेरी मर्जी वाला नारा नहीं वेख्या, वो यूनिवर्सिटी के छत ते कुड़ी ते मुंडे नूं सरेआम वाहयाती करदियां नहीं वेख्या।
کج نہیں ویکھیا 100 سال پہلے پتہ نہیں کی ویکھیا تے رو کے کی آکھیا دین نبی دا وانگ یتیماں در در تکے کھاوے کیونکہ پتر امام حسین نو پتہ سی میرے نانا جان نو اس دین نال کنا پیار. کافر جناب ابو طالب کل آیا کہ ابو طالب اسی تہاڈی وجہ نال محمد نو کچھ نہیں کہہ رہے لیکن انہوں محمد بہت اگے ود گیا انہاں نو روکو. ٹھیک ہے جی. جناب ابو طالب نے بلایا کہندے کی نہ میرے بھتیجے میں ہن بڑھا ہو گیا تو اپنی تبلیغ تو حضور اگو کی فرماندے نے میرے چچا اگر ہے میرے سجے ہاتھ تے سورج تے میرے کھبے ہاتھ تے چن رکھ دن میں پھر بھی دین دی تبلیغ روکنی. حسین پاک نو پتہ سی میرے نانے نو دین نال کنا پیار ہے. حضرت صاحب کو خطیبانہ جملہ نہیں سی اللہ دے رسول دی زبان مبارک چ نکلی گل سی. فرمایا جے سجے ہاتھ تے سورج تے کھبے تے چن رکھ دن میں پھر بھی دین دی تبلیغ روکنی. ایسے لیے تو پتر حسین پاک چلے گئے کربلا وچ نانے دے دین واسطے نانے تے دین واسطے ٹر گئے. پھر میاں صاحب نے کی لکھیا ٹائم پورا جی دین نبی دا وانگ یتیماں در در تکے کھاوے. تکے کھان دے نا کوئی منہ نہیں دیندا کوئی سر نہیں دیندا. کیا دیکھو نا پتر اے میرے تے فرض تے نہیں پگڑی ایڈی گرمی ہے کو ٹوپی لیکن وہ میں دکھ نہ کہنا پتر کوئی چھڑ چھڑیا سارا کچھ. حضرت صاحب تسی اج چھڑیا اگوں بچے پتہ نہیں کی چھڈن گے. اللہ سانو چاہیے سی کہ اسی اپنے بچیاں نو رنگ اللہ پائی نہ سانو وکھائے نہ اسی ویکھنے ہیں. تسی منڈے ہی دس دے ہو حضرت صاحب اس سکھ فلماں چ بھی پگ ہی پا کے آندے جی. سکھ فلماں چ بھی میں ویکھیا جی ایئرپورٹ تے اسی ڈر نال پگ لائی ہوندی ہے انہاں نے لائی. میں کینیڈا ویکھیا پگ پائی انہیں. میں یو کے دے ایئرپورٹ تے ویکھیا انہیں پگ پائی ہے. میں حضرت جرمنی فرنکفورٹ ایئرپورٹ ویکھیا انہیں پگ پائی. میں ہلا لائی سی مارے ڈر دے انہیں پگ پائی سی میرے نال وڈی پائی سی انہیں. فلماں چ بھی پگاں چھڈیاں. اللہ ان کو پتہ ہے کہ یہ جو ہم ناچ گانا کر رہے ہیں اے ساڈے گرو دی تعلیم گرو نانک صاحب دی تعلیم لیکن پھر بھی گرو نال اینی وفا کہ فلم چ بھی پگ لائی. محمد نو ویکھو ذکر حسین سننا نہ ہے جی سارے کی کریے پھر میرا قصور اسی تانوں روکیا ہی نہیں. ساڈا نہیں کوئی قصور ساڈا میرا کام سی روکنا. وہ پترو یہ کی کرن ڈے میں تے جی نکاح ابل تے میں پڑھان نہیں جاندا جی کتے پھس جاواں تے تانوں پتہ اج کل ساڈے لاڑے وہ پاندے نے کوئی لاڑا ہوندا جنہیں پگ پائی ہوئی تقریباً 90% کلے والے ہوندے نے 10% کو لاڑے لبدے نے پگ والے. میں تے حضرت اتھے بھی نہیں تبلیغ تو باز نہیں آندا. میں تے لاڑے نوں میں نہ لاڑیا تیرے تے پرچہ ہو گئی سارے لاڑے ڈر جاندے نے. حضرت جی کی کیتا میں میرا تے ویاہ ہے میں اتھے نہیں ہویا کتے ہور ہویا. حضرت جی میں کیتا کی پگ پائی ہے نا کوئی تیرے سوہرے نے تو نہیں پابندی لائی کہ جی پگ یا کلا نہیں پا کے آئیں گا تو ووٹی نہیں ٹورنی. نہیں میں کوائنے پاکستان جو نویں شک تے نہیں داخل کیتی گئی وہ جڑا لاڑا پگ نہیں پا کے آئے گا ووٹی ٹورنی نہیں. حضرت جہدے کول شیروانی لئی ہے نا انہیں وہ نال پگ میں ہی تیرے تے پرچہ ہوا ہے. حضرت تو کیویں میں کل جدوں تو اپنے رب کل جانا ہے تو تیرا رب تینوں پوچھے گا بندیا ووٹی لین گیا ہے تو سر تے پگ رکھ لئی سی کدی ساڈے یار لئی بھی رکھی سی پتر سارا کچھ ہی پوچھا جانے جو تمہیں سٹیجاں تے سنان ڈے نے آئندہ کچھ بھی نہیں جونا ہے. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم. اللہ کہندا اس دن پھر اسی تانوں پوچھاں گے نعمتاں والوں جو تانوں سناندے نے نا پہ. میرا کام میں پتر اگر کوئی اس طرح دا شعر ہوئے نال میں تہاڈی تربیت کراں. لوکاں مینوں آن ڈرایا رات قبر دی کالی میں سنیا اتھے ہونا آنا جڑا مونڈے کملی کالی ساری امت ہی سمجھی بیٹھی ہے کہ جی واہ وہ میں تینوں کہنا بھائیا تو اپنے گھروں کدی اٹھ کے اونا واسطے مسجد چ نہیں آیا. تو اپنے گھروں کدی اونا واسطے اٹھ کے مسجد چ نہیں آیا. او آندے نے لیکن پہلے واری آن دی تیری سی. پہلے آن دی واری پہلے تو آنا سی پھر وہ کہندے نے اسی بھی آواں گے. تو آیا تے آس لائی بیٹھیں گے وہ آن گے. میں حضرت آندہ تے انکار کر لیکن پہلے آن دی واری میری سی. لیکن میں آیا اسی شعر سنا دنے ہاں یا سارے ہی سمجھی بیٹھے نے کہ جناب خوف نہ رکھ رضا درا تو ہے عبد مصطفیٰ
तेरे लिए अमान है, अमान है, अमान है। सारे समझी बैठे ने आई इधर वो अहमद रजा सन इधर जी, एडे नेक पाक लोग, तू सुलेमान है, अपने करतूत नहीं हो याद, तेरे लिए कितों आ गई। मेरा काम था कि अगर मैं सुनाता साथ तरबियत भी करता, पुत्र सुन लो, लेकिन आना वास्ते वे तेरे मेरे वास्ते बड़ा कुछ पुत्र बलंडर वज गए ने साडे कोल। और आज देख लो इसलिए पुत्र मैं आपे ये हुसैनीयत सीखण दिया वा, कमज़ोर आदमी हाँ, अल्लाह मैनू उस पाक दरबार च कोई सा दे दे, मेरी दलेरी नूं अल्लाह और वधा दे, मेरे जोर नूं अल्लाह और वधा दे, मैं इस तो अगे जाके बोलांगा। लेकिन ये पुत्र डंडा चैन नहीं जोर है, कोई मेरी जमात नहीं, कोई मेरे पिछे खलोता नहीं, कला इन्होंने पूछ लो मैं गड्डी चला के आया, ना कोई मेरे नाल गनमैन है। दलेरी रब ने वल दी है मैनू, जी कवर च बाहर नहीं, जी बाहर है कवर च, लेकिन फिर भी पुठे काम नहीं करने चाहिए मुद्दे। इसलिए पुत्र इत्थे वेखो ना, हुण मेरा इस टाइम दिल फटदा पिया, मेरा दिल करदा मैं इहदे ते बोलां कि बिल तू भरा ने भरा वड़ छड़िया पुत्र। और याद रखियो पुत्र, वो कला कातल नहीं जे है, उस कतल चोर भी बड़े जने शरीक जे है। लेकिन गुजरांवाले दे जिस थाने विच परचा कटिया गया है उहदे च ते सिर्फ एक दा ही नाम लिखिया गया है, लेकिन जिहड़ा परचा उत्थे कटिया गया ना उहदे च बड़े होर नाम लिखे गए जे नाम। हाँ वो कला नहीं है, वो कला रहते इधर सब एक के पता नहीं एक ही की होना है। देखो ना सानू जे कोई थोड़ी होश होंदी असीं तुहानूं सारिਆਂ ਨੂੰ ਐਤਕੀ ਕਹਿੰਦੇ पुत्र ठीक है सबील लाओ, लेकिन कोई थोड़े थोड़े पैसे ऐतकी बचाइओ, माड़िਆਂ ਨੂੰ बड़ा बिल आना जे, रल मिल के ना कोई लोगों के बिल देवांगे। सड़कों के पुत्र रजे रजा छड़े सी सारे, पिछों भी पानी पी के आया, अगों फिर पी लिया, फिर अगों पी लिया, फिर अगों पी लिया, फिर अगों पी लिया। कोई है सानू को दसण वाला, कोई सानू समझाण वाला, कोई सानू कि पुत्र ऐतकी पिछली बारी तो लोगों ने धार लैके बिल दे लेने, अगली बारी धार किहदे कोल लैणा, पिछला धार नहीं लोगों को दिता गया, क्यों भरा ने भरा दा गला वड्ढिया। कदर साहब जरा थोड़ा जिहा आलमे तसव्वुर च जाओ, की होया होएगा, किन्ने को बेचारे उस वक्त दोवें डिस्टर्ब होणगे, पता नहीं किन्ने के लोगों के पहले उन्होंने दोवें ने पैसे देने होणगे कि वो कहण डिया बिजली तू बोती बाली है, तो भरा ने भरा दा गला वड्ढ छड़िया फड़ के। कोई है मेरी कौम नूं होश, मेरी ड्यूटी सी ना पुत्र, लेकिन मैं तुहानूं वो गल सुनाई जिहदे च तुसीं राजी, जिहदे च तुसीं अल्लाह पुत्र। आखिरी गल और फिर इंशाअल्लाह कदी सुन जिन्हां दे नां ते बैठे उन्हां दा सोहना तरीका की सी। जदों इमाम हसन मुश्तबा रज़ी अल्लाह तआला ने लिखिया हज़रत गुसल देने लई कुड़ता मुबारक उतारिया, ते तारीख कहंदी मैं इमाम हसन पाक दी मुबारक पुश्त उत्ते निशान वेख्या। जिहड़े गुसल देने वाले सन आपस गल्लां शुरू हो गई, ये तो शहजादे ने, ये तो सवारी भी अल्लाह के सोहने महबूब के मुबारक कंधियां ते करते सन, ये कादा निशान है। गुलाम खोड़ खलोता कोल रो पिया, उन्हें कहा मेरे इमाम ने मेरे को वादा लिया सी कदी मेरा राज खोली ना, ए मेरे ते मेरे रब के दरम्यान रहन दे, वो ना बोला पता नहीं तुसी की सोचोगे, तो जे बोल पा तो जिहड़ा वादा इमाम नाल कीता है उहदा की बनेगा। लेकिन मैं अपने इमाम की इज्जत, अपने इमाम की हुरमत ते सब कुछ कुर्बान किया। सुनो तुसी बोलते पे हो क्या निशान कादा है, निशान उन्हां बोरियां दे ने जिहड़ियां रात दे नेरे च मेरे इमाम अपनी पुश्त ते चुक के यतीमां दे घर छड्डन जांदे हुंदे सन। हाय हाय, जिहड़ियां बोरियां मेरे इमाम रात दे नेरे च अपनी पुश्त ते चुक के यतीमां दे घर, मैं अक्सर कहना हुन्ना यार यह वाला इस्लाम कित्थे गया है, यह वाला इस्लाम कित्थे गया है। सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हज़रत खलीफा बने, पहला केस जड़ा आपदे कोल आया, छोटी जी जानी कुड़ी आ गई, आके रोन लग पई। आपने फरमाया क्यों रोन देंगे, उन्हें कहा अल्लाह के रसूल का विसाल हो गया। आप भी रो पे, फरमाया जे तेरे रोन की वजह अल्लाह के रसूल का विसाल है, फिर तेनों अबू बकर की दसे कि उसके दिल का की हाल है। उन्हें कहनी एक वजह और भी है, फरमाया वो की, मैं कली हाँ, अब्बा जी भी फौत हो गए ने, अम्मी भी फौत हो गई, भैन भरा कोई भी नहीं, घर एक दादी है लेकिन वो अन्नी है, कमज़ोर है, पलंग ते उठ के टुर फिर भी नहीं सकती है। फरमाया फिर ये साढ़े कोल थोड़ियां जिहियां बकरियां ने, उन्हों का दुध चो के ते वेच के असी अपना गुजारा करने। फरमाया फिर वजह दस, उन्हें कहा जी मेरे हाथ छोटे छोटे ने, दुध चोया नहीं जाता, दादी अन्नी है, दुध चो नहीं सकती। रोन इसलिए डईयां जिदों तक अल्लाह के रसूल
अपनी ज़ाहरी हयाते पाक नाल साडे च मौजूद सन। रोज़ साडे घर आंदे सन, सानू बकरियां दा दुध चो के देंदे हुंदे सन। हाय हाय, वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला, मुरादें गरीबों की भर लाने वाला, वो अपने पराए का गम खाने वाला। हाँ जी, लेकिन वेख लो पता नहीं किदे रस्ते थे असी, लड़ाके, गुसीले, हासद, कीना परवर, एक दूजे लिए टोए कड्ढण वाले, एक दूजे दियां लत्तां खिच्चण वाले असी। हैं जी, और दावा कादा करने आ? हुसैनी। वो तेनू ते वाण नहीं लगी भाईया, तेनू ते वाण नहीं लगी? हाँ बच्चे, सिद्दीक़ अकबर रो पे, फरमाया तू आज तू बात परेशान नहीं होना, अल्लाह के रसूल का विसाल हो गया, अबू बकर जिंदा है, और जिन्नी देर अबू बकर जिंदा रहेगा तेरियां बकरियां का दूध आज तो बाद अबू बकर चोए करेगा। पुत्र सानू की पता नहीं किदे तरीके ते असीं। इमाम ज़ैनुल आबिदीन रदी अल्लाह तआला, पुत्र इमाम ज़ैनुल आबिदीन पाक वो शख्सियत ने जिन्हां ने अपनियां अखां दे सामने अपने 72 शहीद हुंदे वेखे। मैदान करबला इब्ने ज़ियाद, यजीद, और उथों मदीना पाक वापस आके मदीना पाक च रिहाइश रखी, बाहर घर बनाया। हूँ सऊदीया वाले उस घर की जियारत करन देंदे ने, लगा आले दुआले जंगला ही है लेकिन तुसीं जियारत कर सकते। जिहड़ा घर का दरवाज़ा है उहदे अज भी तख्ती लगी जिहदे ते लिखिया बैतुल हुज़्न, गम दा घर। बंदा उहदे सामने खलोए और दिल च शर्त है कि अहले बैत पाक दी मुहब्बत होए, रोना ना आए। कित्थे लिखिया? इंज दिल नरम हुंदा है और अखां टप टप वसदियां ने। तारीख कहती इमाम साहब उस घर च तशरीफ फरमा सन। यजीदी सिपाही जिहड़ा मैदान करबला च यजीद नूं लड़िया, यजीद किसी गल तो नाराज़ होया और रातों रात नसिया, उत्थे आया, इमाम साहब को पनाह मंगी, पनाह दी। 3 दिन 3 रातां रहा, जान लगा। इमाम साहब ने कसीर खर्चा भी दिता। थोड़ा जिहा अगे जाके वापस आया, आके अर्ज करदा इमाम साहब लगदा तुसीं मैनूं पछाणिया नहीं। फरमाया क्यों, की होया? अर्ज कीता हुजूर जे पछाण लैंदे ते अपने वालिद और अपने भाइयों के कातल नूं घर ते ना रखते हैं, तो जाते इन्ने पैसे तो ना देंदे। इमाम साहब ने फरमाया जब तूने मेरे बाबा इमाम हुसैन पे पहली तलवार चलाई मैं तुझे तब से पहचानता हूँ, फ़र्क सिर्फ इतना है वो तेरा किरदार था, ये मेरा किरदार है। असी गुसीले, असी लड़ाके, एक छोटी जी गल ना बर्दाश्त करना लगे। पुत्र सिखो हुसैनीयत, हुसैनीयत सिखो पुत्र। जड़ा कोई आए उन्होंने यही अर्ज करो हज़रत जी सानू हुसैन पाक दसो, हुसैन पाक दियां रातां दसो, हुसैन पाक दे दिन दसो, इमाम हुसैन मसाए किवें दे सन सानू दसो, इमाम हुसैन दोस्त किवें दे सन सानू दसो, सानू कोई इमाम हुसैन दियां नमाज़ां नू दसो। साढ़े सारे बच्चे बेनमाज जे, सानू इमाम हुसैन दा राती जागना दसो, कुछ सानू इमाम हुसैन दी तलावत दसो। बच्चे बिल्कुल दूर निकल गए, इधर बच्चे बिल्कुल दूर तुर गए, इन्होंने कुरान पढ़ना कोई नहीं जी आंदा। तू वेख के इधर साहब अल्लाह साडे ते रहम करे। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।